वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आपकी मेज़बान सना हारून। नाज़रीन, अडियाला जेल आज फिर सियासत का सबसे बड़ा मैदान बन चुकी है। हुकूमत कहती है कानून सबके लिए बराबर है, जबकि अपोजिशन का मौक़िफ़ है कि सिर्फ एक के लिए कानून बदल रहा है। विफाक मुलाकातों को सियासी इजलास करार देकर रोक रहा है और खैबर पख्तूनख्वा ऐलान कर रहा है कि मुलाकात ना हुई तो एहतजाज करेंगे और पार्लियामेंट भी चलने नहीं देंगे। इसके अलावा सवाल ये पैदा होता है कि ये मामला कानूनी हक का है नाज़रीन, या सियासी ताकत आजमाई जा रही है। और एक मखसूस सी जो इस वक्त सिनेरियो बनता जा रहा है, राना सनाउल्लाह का बयान, उनका ये कहना कि इश्क़ बानी पीटीआई में आपको जो है मर जाना चाहिए। उन्होंने ये मशवरा दिया है खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सोहेल आफरीदी को। इसी हवाले से बातचीत करेंगे ज़रा, लेकिन गुफ्तगू के सिलसिले को शुरू करने से पहले ज़रा आपको सुनवाते हैं कि हुकूमत का मौक़िफ़ क्या है और अपोजिशन का बयानिया क्या है। 4.5 करोड़ आवाम का नुमाइंदा अगर इस तरह आए और यहाँ पर जो है इस तरह मामलात हों, ये तो अच्छी बात नहीं है। तमाम आईनी और कानूनी रास्ते मैं अपना चुका हूँ और अभी जो है मेरे साथ कौन सा ऐसा रास्ता रहता है जिसको मैं अपना कर जो है अपने लीडर अपने कायद से मिल सकूँ। जेल में अगर एक कैदी बैठ के जो है वो तहरीक चलाने की बात करे तो आप मुझे बताएंगे ये कौन सा कानून है जो उसे ये इजाजत देता है? इमरान साहब के साथ जो भी सलूक हो रहा है जेल मैनुअल के मुताबिक हो रहा है। उन्होंने जो जराइम किए हैं उनको उनकी सजाएं मिलनी चाहिए। हमारे जो बुनियादी मुतालिबा है, नंबर 1 के इमरान खान के साथ जो उसकी मुलाकात है फिर कोई कदम नहीं होनी चाहिए, तो जाके मिलने स्पीकर साहब से कि ये हमारे अगर इस तरह रवैया रहा तो हम फिर जो है ना ये हाउस चलने नहीं देंगे। नाज़रीन, आपने ये शॉर्ट सुना और अब आपसे मैं अपने मेहमानों का तारुफ कराती चलूँ। हमें स्टूडियोज में ज्वाइन किया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से कादिम अली खान यूसुफ़ज़ई ने। आप रहनुमा मुस्लिम लीग नून के। सर अस्सलाम वालेकुम और बेहद शुक्रिया आपके कीमती वक्त का कि आप वक्त निकाल के हमारे शो में तशरीफ़ लाए। और इसके साथ ही हमें ज्वाइन करेंगे पीटीआई से डिप्टी स्पीकर केपीके हैं शेर अली आफरीदी और सीनियर जर्नलिस्ट हैं फ़हीम सिद्दीकी साहब। आप तीनों मेहमानों का बेहद शुक्रिया। सर, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे कर लेते हैं। सर, आप लोग कहते हैं कि हुकूमत को बानी पीटीआई से कोई खौफ नहीं है, तो सर फिर ये मुलाकात क्यों नहीं करने दी जा रही है? आप लोग दे दें उनको मुलाकात करने का मौका। मतलब 8 दफ़ा केपीके के वज़ीर आला जो है वो आ चुके हैं अडियाला जेल, लेकिन उनको मिलने नहीं दिया जा रहा। आखिर वजह क्या है? क्या खौफ है, क्या घबराहट है? देखो, किसी भी हुकूमत का जो इंतखाब किया जाता है उसका वो उन्होंने अवाम के मसाइल हल करने, अमन व अमान को बेहतर करना है, वहाँ के जो है वहाँ पे हेल्थ के फैसिलिटीज़ देनी है, एजुकेशन बेहतर करना है, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करना है। किसी सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव का काम जो है वो इश्क़ इमरान में या इश्क़ बानी पीटीआई वो नहीं होना चाहिए। अब ये है कि ये तो पहले ये कह रहे थे कि जो इनकी तहरीक थी कि जी इमरान खान को रिहा करना है, अब ये एक मुलाकात के तरले मिन्नतें कर रहे हैं। देखें, उसको सज़ा हुई, एक सज़ा याफ्ता मुजरिम है। 190 मिलियन की बहुत बड़ी जो है डकैती मारी गई थी, कोई चोरी नहीं हुई थी, बहुत बड़ी डकैती मारी गई। वो एक सज़ा याफ्ता मुजरिम है। उसको जो है मुलाकात का जो एक तरीक़ाकार होता है और वो किसी मतलब सब के लिए एक जैसा होता है, जैसे वो खुद अमेरिका में कर रहे थे वहाँ पे, वो वहाँ पे यहाँ इंतकामी कार्रवाइयों की बात कर रहे थे, एसी उतारने की बात कर रहे थे, वो टीवी जो है उसकी बात कर रहे थे। बड़ा बरमला कहा था कि एक जेल में और आम जिंदगी में फर्क होना चाहिए। अभी तो मैं जाके वहां से एसी सुधरा दूंगा। बिल्कुल, ये अच्छा, अभी आप ये सिर्फ ये देखें कि इस पूरे जो आपका अडियाला में जो कैदी है, बाकी भी लोग हैं, उसमें सबसे ज्यादा मुलाकातें इसको है, सबसे आसान जेल इसको है। तो ये बात करना कि जी अब हम जो है सब कुछ छोड़ छाड़ के सिर्फ यहाँ पे आके एक नया ड्रामा शुरू कर देंगे, जैसे वो अब असद कैसर ने कहा कि हम जीने नहीं दे वो कर देंगे, तो आपके पास क्या सियासत है? यही जलाओ गिराओ तोड़ फोड़, ये इंतशार की सियासत, इसके अलावा तो आपके पास कुछ है नहीं ना। तो आपने एक नैरेटिव बनाया है और लोगों को, हमारे जो लोग हैं उनको इसी बात पे जो है आपने वर्गलाया हुआ है। तो अब जो है इनके साथ कोई वो ये नहीं होगा कि इनको जो है कोई खुसूसी सहूलत दी जाए। मुलाकात हो जाएगी, मेरा ख्याल है कि इनकी मंगल तक मुलाकात हो जाएगी। वैसे मुलाकातें तो होती रहती है, लेकिन आप अगर आप स्टेट को आप इस तरह जो है वो करे, धमकियां दें, तो फिर जो है मुलाकातों का मकसद जो है अगर इंतशार है तो फिर ये अगर ज़्यादा मजबूत है तो करें। इनको जो है इन्होंने किया ना 9 मई, तो फिर नताइज भुगते हैं ना। अब ये धमकियां ना दें स्टेट को, ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान को इस तरह की धमकियां देना कि जी हम किसी को नहीं चलने देंगे और फिर ये कर देंगे और फिर अवाम जो है फैसला करेंगे। इश्क़ इमरान के बजाय
عشق عوام ہونا چاہیے, عشق خیبر پختونخوا ہونا چاہیے. جو آپ پہ ذمہ داری ہے, جو آپ نے اوت لیا ہے, آپ نے جو آئین کے تحت اوت لیا, آپ تو نیریٹو کیا بنا رہے ہیں ریاستی اداروں کے خلاف؟ آپ کا کام کیا ہے؟ مسلسل جو ہے دشنام ترازی, دروغ گوئی, بد زبانی, بد کلامی, یہی ان کا سارا سیاست ہے. اچھا ٹھیک ہے سر, لیکن ایک یہ جو رانا ثناء اللہ صاحب نے جو مشورہ دیا کہ عشق میں مرنے تک بھوک ہڑتال کریں, انہوں نے کے پی کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کو جو ہے یہ بڑا ایک مشورہ دیا, تو سر یہ سیاسی طنز ہے, یہ واقعی ایک حکمت عملی, اور آپ کو لگتا ہے کہ اس طریقے کی اسٹیٹمنٹس دینی چاہیے تھی ان کو, کیونکہ ظاہر سی بات ہے ایک ذمہ دار شخصیت ہیں, ایک پارٹی کو ظاہر بلانگ کرتے ہیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ ان کا یہ اسٹیٹمنٹ کسی طرح سے جسٹیفائی ہے؟ دیکھیں یہ جو خیر وہ تو فیصل آباد کے ہیں وہ کوئی, لیکن میں آپ کو بات ہوں, یہ خود کہتا ہے کہ میں عشق عمران میں مر جاؤں گا. تو پھر وہ کچھ بھی کہیں, لیکن سر ایک سیاستدان ہونے کے, ایک پولیٹیشین ہونے کے, اور ظاہر سینئر سیاستدان ہے رانا ثناء اللہ صاحب, تو سر اس طرح کے, وہی میں کہہ رہی ہوں, اس طرح کے سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ آنے مطلب یہ ہے کہ اس کے ساتھ سہیل کے ساتھ جو ہے نا اپنی پارٹی نہیں ہے, وہ 15-20 بندوں کے ساتھ بیٹھ کے جو ہے نا وزیر اعلیٰ کے ساتھ یہ جو بچکانہ حرکتیں کر رہا ہے, تو یہ کوئی سوٹ کرتا ہے؟ دیکھیں آپ کو میں بتاؤں, یہ پورے پاکستان کے لوگوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ لوگ جو ہے اتنی بڑی منصب جو ہے نا کوئی کارکردگی پہ دیتے ہیں. تو یہ جو ہے ایڈوائزر تھا CNW کے, کوئی اس نے جو ہے کوئی آپ کو پتہ چلا یہاں کراچی بیٹھ کے کہ یار سہیل ایک لڑکا ہے جس کی بہت اچھی کارکردگی ہے, اس نے وہاں پہ روڈ انفراسٹرکچر بہتر کیا ہے, یا وہ لڑکا جو ہے گڈ گورننس کی طرف جا رہا ہے؟ یہ صرف اس کی ایک کوالٹی تھی. کوالٹی یہ تھی کہ وہ اسمبلی میں کھڑا ہو کے جو ہے بد زبانی کرتے تھے, بد کلامی کرتے تھے, بد اخلاقی کرتے تھے, اور وہ یہی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بن کے غیر ذمہ دارانہ باتیں کرتے ہیں ریاست کے خلاف. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ عمران خان جو ہے ان کی حکومت ختم ہوتی 11 اپریل 2022 کو, 25 مئی 2022 کو یہ آئے تھے اسلام آباد پہ اس نے چڑھائی کی. پھر جو ہے یہ اتنا جو ہے نا ڈیٹ بندہ ہے, اس نے آرمی چیف کا راستہ روکنے کے لیے جو ہے لانگ مارچ کیا. وزیر آباد والے واقعے کے بعد وہ لانگ مارچ جو ہے ختم ہو گیا. پھر 26ویں آئینی ترمیم کا راستہ روکنے کے لیے, تاکہ جسٹس یحییٰ آفریدی کا راستہ جو ہے وہ رک جائے, اس کے لیے جو ہے انہوں نے اسلام آباد پہ چڑھائی کر دی. چلو چلو سوابی چلو, چلو چلو لاہور چلو, چلو اسلام آباد چلو, ہم آئیں گے, کفن باندھیں گے, سبیلنا سبیلنا الجہاد. ان نعروں کے سوا ان کے پاس کیا ہے؟ مطلب آپ میرے خیبر پختونخوا صوبہ دیکھیں نا, وہاں پہ جو ہے 7,50,000 بچے جو ہے وہ چائلڈ لیبر میں وہ ہے. آپ کی سب سے بڑی تعداد ہے بے روزگاری کی. آپ کے جو ہے جو آپ کے اسکول کے جو بنیادی ضروریات ہے وہ نہیں ہے. آپ دیکھیں آپ کے 37 ڈسٹرکٹس میں, 39 ڈسٹرکٹس میں, اس میں نیا ایک ہاسپٹل نہیں بنا. کیا بیچتے ہیں یہاں پہ لوگوں کو بیچتے ہیں کہ جی ہم نے لائن FIR شروع کر دیا, جی ہم نے تو رائٹ ٹو انفارمیشن بل پاس کر دیا. آپ کے نہ وہاں پہ کاروبار ہے, نہ روزگار ہے, نہ امن ہے. تو جو کاروبار نہیں ہے, روزگار نہیں ہے, تو ایسے ماحول میں مطلب آپ یہ دیکھیں کہ ہمارا خیبر پختونخوا جو ہے 13 سال سے تباہال ہے, اور یہ تباہی کی طرف, مزید تباہی اور بربادی کی طرف جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, ہمیں جوائن کیا ہے سینئر جرنلسٹ ہیں فہیم صدیقی. سر السلام علیکم, بہت شکریہ فہیم آپ کا, آپ کے قیمتی وقت کا. فہیم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ اگر عدالت نے ملاقات کی اجازت دے دی ہے تو پھر حکومت کی سیکورٹی خدشات کے پیچھے آخر مقاصد کیا ہیں, کیا وجوہات ہیں جو ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی ہے؟ دیکھیں میں تو بطور صحافی جو ہے غیر جانبدارانہ وضعیہ اگر اس ساری صورتحال کا کروں تو مجھے تو اس میں ذمہ دار جو ہے یہ جس وقت ملک میں ایک ہائپ کریٹ ہوئی ہے غیر ضروری طور پر, اس کے ذمہ دار مجھے جو ہے وہ حکومت نظر آتی ہے. لیکن بہت واضح ہے کہ لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ نے مارچ 2025 میں بھی یہ حکم دیا تھا کہ ہفتے میں 2 بار ملاقاتیں ہونی چاہیے. ان کی فیملی, دوست اور وکلا ان ملاقاتوں میں شامل ہو سکتے ہیں. لیکن ماضی میں بھی جیل حکام انتظامیہ کی طرف سے حکم پر عمل درآمد نہ ہونے کی متعدد بار شکایات سامنے آئی, اور اب پھر یہ معاملہ بنا ہوا ہے. اب اڈیالہ جیل کے بعد احتجاج پر دھرنا چل رہا ہے, میڈیا اس کو فوکس کر رہا ہے, سوشل میڈیا پر اس کو مختلف باتیں ہو رہی ہیں, اور پھر وہ ماحول جب اس ملک میں کوئی بھی دہشت گردی کا واقعہ جو ہے وہ اچانک کہیں بھی ہو جاتا ہے, اس صورتحال میں اس طرح کا ایک ماحول بننے دینا, میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی حکومت کی اچھی حکمت عملی ہے. بھائی اگر تو عمران خان سے ملاقات سے کوئی نقصان ہو رہا ہے
تو وہ نقصان کیا ہو سکتا ہے؟ زیادہ سے زیادہ وہ یہی ہو سکتا ہے کہ عمران خان جو ہے کوئی نئی پالیسی دے دیں، کوئی نیا پالیسی بیان دے دیں، اگر وہ جن لوگوں سے کے ذریعے ملیں گے ان کے ذریعے. لیکن اگر اس سے حکومت کو نقصان کیا ہے؟ نقصان تو مجھے نہیں لگتا کہ اس سے کوئی نقصان ہو سکتا ہے. تو اگر اس ساری صورتحال کا پھر میں تجزیہ کروں تو مجھے یہ نظر آتا ہے کہ یہ حکومت عمران خان سے خوف زدہ ہے. اڈیالہ جیل میں بیٹھے ہوئے اس ایک شخص سے خوف زدہ ہے. یہ خوف کیا ہے؟ اس خوف کو اب نکال دینا چاہیے. آپ جی ترامیم لا چکے ہیں آئین میں، ان ترامیم کے بعد تو اب آپ کا خوف ختم ہو جانا چاہیے بھائی اس شخص سے. ٹھیک ہے. اچھا آپ کچھ کہہ رہے تھے. جی میں نے ابھی یہی سوال کیا تھا. یہ ہمارے پاس اسٹوڈیو میں موجود ہے قادم علی خان صاحب، یوسف زئی پی ایم ایل این کے سینئر رہنما ہیں، تو ان سے میں نے یہ سوال کیا تھا. لیکن فہیم آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ جو صرف ملاقات روکنا مقصد ہے یا احتجاج پر کنٹرول کرنا ہے؟ کیا آخر مقصد کیا ہے اس کے پیچھے حکومت کا؟ دیکھیں اس وقت جو باتیں آ رہی ہیں نا اس کی وجہ سے نا چیزیں خراب ہو رہی ہیں. اب جو پی ٹی آئی نے نئی کہانی اس کے بعد شروع کی ہوئی ہے کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، ان کی صحت ٹھیک نہیں ہے. اب جو یہ والی باتیں آنے شروع ہوئی ہیں اور اس کے جواب میں جو اڈیالہ جیل کے حکام کی جانب سے یہ اعلان سامنے آیا ہے کہ عمران خان بالکل محفوظ اور صحت مند ہے، یہ صورتحال کو مزید خراب کرے گا. کیونکہ دیکھیں اس بات سے تو انکار نہیں ہے کہ سوشل میڈیا بہت حد تک جو ہے وہ پی ٹی آئی کے کنٹرول میں ہے. وہ اپنی رائے جو ہے وہاں پہ بنانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور آپ اس کو ماضی میں بھی روکنے میں ناکام ہیں. اب اگر جو ہے وہ اس طرح کا کوئی ماحول انہوں نے بنا دیا سوشل میڈیا کے اوپر تو ڈیفینیٹلی اس کا نقصان جو ہے وہ ہوگا، گورنمنٹ کو ہوگا. تو بھئی ملنے دیں ملاقات میں. اگر عمران خان صحت مند ہیں، محفوظ ہیں تو ملاقات میں کیا پرابلم ہے؟ بھئی ملاقات کرنے دیں. سیاست کیوں ہو رہی ہے؟ سیاست ایسی سیاست جس سے پوری قوم جو ایک ہیجان میں مبتلا ہو جاتی ہے، وہ سیاست نہیں ہونی چاہیے. نہ پی ٹی آئی کو کرنی چاہیے، نہ اس گورنمنٹ کو کرنی چاہیے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، پوائنٹ ٹیکن فہیم. قادم صاحب جیسے فہیم صدیقی کو بھی آپ سن رہے ہیں، وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ حکومت خائف ہے، تو وہ کیا خوف ہے ذرا اس کی وضاحت کر دیجیے گا. دوسری بات یہ کہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ سزا یافتہ قیدی ہیں، اور اگر سر وہ قیدی ہیں تو پھر اتنی سہولیات جو ان کو دی گئی ہیں جو دیگر قیدیوں کو نہیں دی جاتی، تو پھر اتنی سہولیات کیوں دی گئی ہیں؟ اور دوسری طرف اس کے ساتھ ساتھ ایک بات وہی ہے کہ جیسا میں بھی آپ سے یہ عرض کر رہی ہوں کہ سر ملاقات کرنے دے دیں، کیونکہ ملاقات ہی کریں گے نا، وہ کیا کر لیں گے؟ وہ جیل کے اندر تو کوئی ہنگامہ آرائی نہیں ہوگی. اور پھر جو یہ شک و شبہات ہیں جو ایک ظاہر سی بات ہے سوشل میڈیا پہ بھی بڑی لوگوں میں تشویش پائی جا رہی ہے کہ اپنے بانی کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کی صحت کے حوالے سے ان کو یہ کنسرنس ہیں، تو سر ملاقات ہو جائے گی تو سارے کنسرنس بھی دور ہو جائیں گے. دیکھیں آپ اگر بانی کے جو ہے وہ جو ٹویٹر ہینڈل ہے اس پہ دیکھیں، پی ٹی آئی کے جو آفیشیل ٹویٹر ہینڈل ہے اس پہ ملک اور ریاست کے خلاف جس قسم کی زبان استعمال کی جاتی ہے، جس طرح آپ کا چیف ایگزیکٹو خیبر پختونخوا سی ایم جو ہے وہ آپ کے سیکیورٹی اداروں کو کے خلاف جو ہے وہ ایک نیریٹو بنا رہے ہیں. اور جس طرح آپ نے کل دیکھا کہ نورین خان جو ہے وہ انڈین چینلز پہ بیٹھ کے، یہ الطاف حسین یہاں کراچی کا تھا نا، انڈین چینلز پہ بیٹھ کے وہ اس کو جو ہوا ان کے ساتھ، تو کیا یہ لوگ جو ہے، ہم تو ابھی یہ کہتے ہیں کہ یہ کوئی لاڈلے ہیں. اگر یہ زبان کوئی اور پارٹی استعمال کرتی یہ تو اس کا پیپل پارٹی کے ساتھ کیا ہوتا؟ اگر یہ زبان جو ہے مسلم لیگ نون استعمال کرتے، یہ نیشنل پارٹی استعمال کرتے، یہ جے یو آئی استعمال کرتے، یہ زبان کو استعمال کر سکتا ہے جو یہ سیکیورٹی اداروں کے خلاف کر رہے ہیں. مطلب جنگ کے دوران علیمہ خان کیا کہہ رہی تھی؟ وہ یہ کہہ رہی تھی کہ یہ تو ان کی جو ہے مودی اور ان کی وہ ہے کہ یہ گڑھ جوڑ ہے ان کا، ٹھیک ہے، یہ نورا کشتی ہے. وہ جو عمر ایوب تھا جو اپوزیشن لیڈر تھا، وہ کیا کہتا تھا کہ جن کے پاس تو ٹینکوں میں وہ نہیں ہے، گولے نہیں ہیں، ان کے پاس تیل نہیں ہے. اور یہ یعنی ملک کا جو ہے یہ ابھی بھی آپ کا افغانستان کے ساتھ کنفلکٹ ہے. یہ کس کے ساتھ ہے؟ یہ افغانستان کے ساتھ ہے، ان کے نیریٹو کے ساتھ ہے. وہ لوگ ہمیں تانے دیتے ہیں ان کے ٹاک شوز پہ، افغانستان کے چینلز پہ بیٹھ کے وہ ہمیں تانے دے رہے کہ بھائی تمہاری جو ہے ایک صوبہ آپ کے پاس نہیں ہے، وہ ہمارے جو نیریٹو ہے اس کے ساتھ ہے، وہ ہماری پالیسیوں کو وہ کہتے ہیں جاری رکھیں. اب یہ بتائیں کہ نورین خان کے اس انٹرویو کے بعد ان کی ملاقات ہونی چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ فہیم صدیقی صاحب زیادہ بہتر جانتے ہیں یہ جو ہے یہ کس کا سزا یافتہ ہے؟ عدالت کا قیدی ہے نا، حکومت کا تو اس سے کوئی تعلق نہیں ہے نا. اگر عدالت نے حکم دیا نا تو اس کا علاج یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے جا کے وہاں پہ ایک سٹنٹ کر دیں
और लोगों को वो करे। आपका क्या काम है? तो बाद में आप किया ना। नहीं सर, मैं extend बताता देखो, हूँ, अगर अदालत ने- सर, बात तो सुनिए, इन कतई अदालत कलामी- करे ना। कतई कलामी की माजरत, उनको इजाजत मिली थी, वो गए मुलाकात के लिए, लेकिन उन्हें मिलने नहीं दिया गया। तो तौहीन अदालत दायर करें, वो तौहीन अदालत दायर करे, उसमें वो जो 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 मुलाकात नहीं करने दे रहे उनको सजा हो जाएगी। कानूनी रास्ता है आपके पास ना, आपके पास। आप क्यों कानून को हाथ में लेना चाहते हो? आप क्यों ऐसे वीडियोस जो है बनाना चाहते हो जिसमें महमूद खान अचकज़ई के हाथ में जो है वो सीढ़ियाँ हो और आप कहते हैं जी मैं हम जेल तोड़ रहे हैं? और वो कौन ये वीडियो जो है अपलोड कर रहे हैं? पीटीआई का ऑफिशियल पेज। मतलब आप इस मुल्क में इंतशार पैदा करना चाहते हैं। आपने जीएचक्यू पे हमला कर दिया, आपने कोर कमांडर हाउस पे हमले कर दिए, आपने चर्चिल के तोपे जो है वो स्वात के दरिया के बुर्द कर दिए वहां पे, आपने स्कूल जला दिए, आपने जो है मियावाली में एयरबेस जला दिया। आपको अभी तक सजाएं नहीं हुई। ठीक, आप जो है मुसलसल इंतशार फसाद वो कर रहे हो ना। 26 नवंबर को पिछले साल क्या हुआ? ये लोग जो सबील नाल जहाद किनारे लगा के कफन बांध के जब आ रहे थे तो ये क्या कह रहे थे कि हमने इनको डी चौक में लटकाना है इन सबको। अभी क्या धमकियां दे रहे हैं? आप इनका सोशल मीडिया तो देखे ना कि ये क्या कह रहे हैं। सर सोशल मीडिया पे ठीक है आप बात, लेकिन सर जो सोशल मीडिया की बात हो रही है वो आम लोगों की बात हो रही है जो उनका सपोर्टर्स हैं। नहीं सपोर्टर नहीं, मैं आपको आप उनका ट्विटर हैंडल देखे पीटीआई का ऑफिशियल पे को लेके जो लोगों का कंसर्न है मैं उसकी बात कर रही हूँ। तो जो उनके सपोर्टर्स हैं तो जाहिर है उनका काफी कंसर्न है, तो जाहिर सी बात अगर मुलाकात हो जाएगी तो अंदर की सूरत हाल भी बाहर सामने आ जाएगी। मैंने आपको बताया ना उसके लिए कानूनी रास्ता है। वो अदालत का मुजरिम है, उसको अदालत ने सजा सुनाई है, हुकूमत ने नहीं सजा सुनाई है। वो अदालत में चले जाए, तौहीन अदालत वो रेड दायर करे उस पे। और वो जिसने उनका अदालत का हुक्म नहीं माना वो तो शहबाज शरीफ ने नहीं रोका ना मरियम नवाज ने रोका, न वजीर दाखिला ने रोका। उसको तो वहां पे अडियाला जेल का इंतजामिया नहीं वो करने दे रहे ना। वो कोई सिक्योरिटी थ्रेट्स होंगे, वो जाके दायर कर दे अदालत में, और अदालत जो है वो फैसला कर देगा कि जी अगर डिप्टी सुपरडेंट जो भी है उसको सजा मिल जाएगी। ठीक। अच्छा फ़हीम साहब, आप गुफ्तगू सुन रहे हैं, कादिम साहब कह रहे हैं कि जी वो जाहिर सी बात है हुकूमत ने नहीं रोका, ना मरियम नवाज ने रोका है, ना शहबाज शरीफ साहब ने रोका है। कोई सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं जिसकी बिना पे जाहिर सी बात है जेल इंतजामिया उनको मिलने नहीं दे रही। तो सर ये सारी जो सिचुएशन है तो उसमें वो उनका कहना ये कि आप वो कानून का रास्ता अख्तियार करें, अदालत में जाएं। तो ये सारी सिचुएशन को देखते हुए अब जो एक और ये बात है कि जो बानी पीटीआई की जो खुसूसी सहूलियात उनको दी गई हैं तो उस कानून और आइन के खिलाफ वर्जी है, और अगर कानून है तो फिर सियासी दबाव के तासुर को कैसे खत्म किया जा सकता है? देखिए सियासी दबाव का तासुर तो यहाँ से आ रहा है ना कि अगर ये बात कही जाए कि जेल इंतजामिया ने रोका है तो जेल इंतजामिया के बराह रास्त किसी और के मातहत होती है क्या? वो डायरेक्ट अदालतों के मातहत होती है, जजेस के मातहत होती है? एक सिंध में भी खास तौर पे अगर हम चूंकि सिंध में बैठ के बात कर रहे हैं और इस तरह से पंजाब में भी और दीगर शहरों सूबों में भी एक महकमा होता है उमूर जेल खाना जात का, उसकी बाकायदा उसका एक कलमदान होता है, उसका बाकायदा एक वजीर होता है, वो वजीर काबीना का हिस्सा होता है, काबीना जो है वो गवर्नमेंट होती है। तो ये सब चीजें कहना कि जनाब गवर्नमेंट ने नहीं रोका तो ये थोड़ा सा अजीब सा लगता है। मैं ये समझता हूँ कि जो भी सिचुएशन है इस वक्त अगर बंदूक जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के कंधे पे रखकर चलाने की कोशिश की जाएगी और इस तरह की बातें की जाएंगी कि पीटीआई की क़यादत ने ये कहा, पीटीआई की क़यादत ने ये किया, उनका सोशल मीडिया हैंडल ये कह रहा है, और उसमें जो है वो कहा यह जाएगा कि एक तरह से कि जी वो तो इस्टेब्लिशमेंट को, सिक्योरिटी इदारों को निशाना बना रहे हैं, तो ये किसी भी तरह से मुनासिब वर्जन नहीं हो सकता। अगर तो इमरान खान से सियासी मैदान में कोई मुकाबला है तो सियासी मैदान में किया जाए। ये इस तरह से मुलाकातों पर पाबंदी लगाना ये मैं नहीं समझता कि कोई जो है वो जायज बात है। आइन और कानून जिस बात की इजाजत देता है, और फिर अगर अदालतों ने सजा सुनाई है तो अदालतों ने ही तो ये हुक्म दिया है कि मुलाकात भी कराई जाए, और एक कैदी के भी राइट होते हैं। ठीक है, मैं इमरान खान के उन गलत इकदाम की कतई हिमायत नहीं करूंगा जो उन्होंने किए हैं जिनकी वजह से वो जेल में है, लेकिन मैं उन बुनियादी इंसानी हुकूक की बात जरूर करूंगा बतौर सहाफी, क्योंकि हम ये समझते हैं कि जो राइट्स हैं, जो आजादी इज़हार राय है, जो आजादी सहाफत है, वो इस मुल्क में होनी चाहिए। तो अगर उसके होते हुए अगर कोई शख्स जो है अपने ये राइट्स मांग रहा है कि मुझे कानून और आइन में जो मुझे मिलने का हक है वो मुझे दिया जाए, मुझे अपने वकला से, अपनी फैमिली से, अपने दोस्तों से, साथियों से मुलाकात का अगर मेरा राइट है तो वो उसे मिलना चाहिए। ठीक है, सियासत सियासी मैदान में होनी चाहिए, ये मैं इसे सियासत नहीं समझता। लेकिन बदकिस्मती यह है कि हमने इस मुल्क में यही सब कुछ देखा है
सियासतदानों के खिलाफ जो है वो भैंस चोरी के मुकदमात से लेकर साइकिल चोरी के मुकदमात से लेकर और आज जो है हमें घड़ी चोरी तक के मुकदमात नजर आ रहे हैं और सिर्फ सियासतदानों के खिलाफ ही हमें नजर आते हैं। और जब इस तरह की चीजें होंगी तो फिर जाहिर है मुल्क में सियासत, ये जमहूरियत जो है वो आगे नहीं जा सकती। ये सियासतदानों को समझना होगा और इस बात को समझना होगा कि उनका जो भी आज का किरदार है वो जो आज करेंगे कल वो उनके सामने आना है। बिल्कुल फ़हीम बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि हमें भी यही नजर आ रहा है कि ये गवर्नमेंट और अपोजिशन के बीच में जो एक नूरा कुश्ती हम देख रहे हैं। क्योंकि केपीके की बात की जाए तो वजीर आला सारी तो नहीं है, नूरा कुश्ती तो मैं ऐसे नहीं कहूंगा। नूरा कुश्ती तो वो होती है कि जिसमें मिलके सब गेम किया जाए। यहाँ तो मेरा ये है कि वो जो चीजें जो हमेशा यही होता है कि जो अपोजिशन में होता है इस बात को इस तरह हुकूमत जो है वो अपने वार कर रही होती है और यही जब अपोजिशन में चले जाएंगे तो फिर ये रोना रो रहे होंगे। और क्या मरियम नवाज जो है वो सारा रोना नहीं रोती रही जब वो अपोजिशन में थी और जब इमरान खान की गवर्नमेंट थी? क्या कुलसुम नवाज को वो बार बार जिक्र नहीं करती? तो क्या कल जाके जो है जब इमरान खान जो है गवर्नमेंट में आएंगे तो क्या जब इस तरह की बात जब कभी मुस्लिम लीग की जानिब से किसी की जानिब से की जाएगी तो क्या वो अलीमा खान का जिक्र नहीं करेंगे? फिर बिल्कुल नहीं दे मौका ना इस सारी सूरत को उस जानिब जाने का। फ़हीम वही बात है कि चलो नूरा कुश्ती नहीं, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि दोनों तरफ से जो है ना टस से मस होने के लिए तैयार नहीं, ना वो एक इंच स्टेप बैकवर्ड होना चाह रहे हैं ना ये हो रहा है। वही तो हम कह रहे हैं कि अगर हम केपीके की बात करें तो वहाँ पे कितने इश्यूज हैं, वहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन के इश्यूज हैं, वहाँ पे दीगर बहुत मसाइल हैं। तो वो सारे मसाइल अवाम यकसर जो है निगलेक्ट हो रही है। और हम यहाँ की बात करें तो यहाँ पे भी यही हाल है कि गवर्नमेंट के पास और कोई काम नहीं रह गया है। सर आप ये बताइए, आपसे पूछ लेती हूँ कि सर आप गवर्नमेंट की नुमाइंदगी कर रहे हैं कि सर एक शख्स के खिलाफ जो है ये बयानात जो है वो इन्फॉर्मेशन है या ऑब्सेशन है? मतलब आप लोगों के पास और कोई काम नहीं रह गया सर, सिर्फ ये बानी पीटीआई के खिलाफ जो है आप लोगों ने बयानात देने या आपने उनको मर जाने के मशवरे देने हैं भूख हड़ताल करके? आप मतलब सर क्या हो क्या रहा है? ये तो खैर मैं आपको एक बात बताऊँ, आप मतलब आप हमारी माशियत का वो देखें ना कि हमारी माशियत बेहतरी की तरफ जा रही है। हमारा जो है करंट अकाउंट सरप्लस है, हमारी तरसीलात ज़र में इजाफा हो रहा है, हमारे एक्सपोर्ट में इजाफा हो रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर कर रहे हैं। हम जो है बहुत से माहदे कर चुके हैं। हम जो है पाकिस्तान को सऊदी अरब के साथ जो है एक तारीख़ी मुआहदा कर चुके हैं। हम उर्दन के बादशाह को लाके एक बहुत बड़ा मुआहदा करने जा रहे हैं। बहुत से ममालिक के साथ जो है पाइपलाइन में सीपेक 2 शुरू करें। ये हमारे लिए इशू ही नहीं है इमरान खान की बात। और जहाँ तक उसकी मकबूलियत की बात है, नहीं बयानबाजी तो देखो, अगर आप मुझसे बात करें ना कि यार सीपेक 2 पे क्या काम हो रहा है, आप मुझसे ये पूछे कि जी पाक सऊदी अरब जो तारीखी पैकेट हुआ था उसके बाद वह क्या होगा, वो क्या इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो मैं उस पर बात करूंगा। आप मुझसे पूछे कि तरसीलात ज़र में कितना इजाफा हो गया, मैं आपको ये बताऊंगा। अच्छा अवाम को देखिए, आपने गिनवा दी, अवाम को जो है कब रिलीफ मिलेगा? मैं आपकी बात हूँ, गुर्बत से नीचे चली जा रही है उनकी जो जिंदगी। देखो मैं बताता हूँ, स्टेबिलिटी आ रही, ठीक है। 2 साल से जो है आपके इन्फ्लेशन जो है वो 6% से कम है इस वक्त। आपके डॉलर की कीमत में इस्तेहकाम है। आपके जो है बहुत से जो अशियाए खुर्दनोश है उसकी कीमतों में इस्तेहकाम है। जो मुल्क जो है जो डिफॉल्ट की तरफ जा रहा था वो बेहतरी की तरफ जा रहा है। और इस मुल्क में जो है कुछ हो रहा है। बच्चों को जो है हम लैपटॉप दे रहे हैं, उनको जो है स्कॉलरशिप दे रहे हैं, उनको जो है स्किल सिखा रहे हैं, ठीक है। हम बच्चों को जो यहाँ के बुनियादी मसाइल थे उसकी तरफ बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। हमारी पंजाब में हुकूमत है, आप देखें उनकी पूरी दुनिया तारीफ कर रही है। वो बहुत से शोबों में हम बेहतरी की तरफ, जो अवाम के मसाइल है वो हम हल कर रहे हैं। ये जो इमरान की बात है ना, मैं ये बात कर रहा हूँ कि इमरान को ये सोचना चाहिए था कि जब वो नवाज शरीफ को बंद कर रहे थे, उसकी बेटी को बंद कर रहे थे, फिर आप मुलाकातों की, फ़हीम भाई मुलाकातों की बात कर रहे हैं। उनकी बेटी आई थी कोट लखपत जेल में, मिलने आई थी, और जेल के अंदर जो है उसके सामने हथकड़ियाँ लगा के बाप के सामने, उसकी जो छोटी बेटी है उसके सामने, जो 7वीं क्लास की स्टूडेंट थी उसके सामने हथकड़ियाँ लगा के, जो जेल मैनुअल में नहीं है इस तरह। आपको तो स्टोरी पड़ी होगी कि मरियम नवाज के जो बैरक्स था उसमें कैमरे तक लगाए थे। राना सनाउल्लाह को जो है वहां पे चोटियां छोड़ दी गई थी। सब कुछ चलते रहना चाहिए। नहीं आप देखें फ़हीम भाई, हमारे उसमें तो हमारे दौर में कि जो हुकूमत में आए वो अपोजिशन से अपने बदले चुकाए, और जब वो अपोजिशन हुकूमत में आ जाए तो फिर वो अपने बदले दर बदले चुकाए। क्या यही कौम का मुस्तकबिल नहीं? देखें मैं आपको बताता हूँ, मैं वो जो फाशिस्ट निजाम था,
जो सर, तो आप लोग फाशिज्म भी तो था। वही नहीं, तो बात वही ना, फहीम साहब उनकी बात से एग्री करूंगी। नहीं है, देखो फहीम एक सेकंड, ना ख्वाजा आसिफ, उधर ख्वाजा आसिफ बंद, म्यानुमान बंद, हमजा शहबाज बंद, शहबाज शरीफ बंद, यहाँ तक कि शहबाज शरीफ की बेटियों की जिनकी जो चेहरे किसी ने नहीं देखे, वो घरेलू खवातीन थे, उनको अदालतों में घसीटा गया, उनकी बेगम को। आपकी बात ठीक है, आप अपनी जगह सही कह रहे होंगे, लेकिन बात फहीम की भी सही है कि देखिए हम तो यही देख रहे हैं कि जब बानी पीटीआई की हुकूमत थी तो हुकूमत में आने के बाद उनका, हमें तो यही नजर आया कि उनका अवलीन फर्ज था कि पीएमएलएन के अगेंस्ट जो है मुकदमात करना और उनको जेलों के पीछे भेजना। आप लोग जब हुकूमत में आए तो आप लोग भी वही कर रहे हैं, तो सही बात है। इस पूरे सिनेरियो में अवाम किधर है सर? देखें, मैं आपको बताता हूँ, इमरान खान जो है ना, उसके खिलाफ तो नवाज शरीफ जो है, जिस तरह ये पनामा बेंच के लिए पनामा में गए थे, नवाज शरीफ तो नहीं गए उसके खिलाफ, मरियम नवाज तो नहीं गई, उसके खिलाफ नेब गया है ना। ये तो खुद जो है हमें, मतलब एक ऐसे केसेस में ये जब 16 नवंबर 2016 को आ रहे थे तो इसको बताया गया जस्टिस कोसा साहब ने कि आ जाए हमारे पास आ जाएं और हम आपको जो है केस सुनते हैं। ये जाके फरीक बना, नवाज शरीफ को सजा दिलवाई, फिर जो है उस पे इलेक्शन से पहले उन्होंने कहा कि फैसला सुनाओ ताकि मैं जीत जाऊं। मुकाबला इसने करना था, कहते बड़ा बहादुर है, बड़ा जुर्रतमंद आदमी है, फाइटर है। फाइटर जो है वो ये कहता था कि मैं नवाज शरीफ को भी सजा दो इलेक्शन से पहले और उसकी बेटी को भी दे दो, उसकी बेटी को भी सजा दो और उसके दामाद को भी सजा दे दो, ठीक, कि उसको भी सजा देनी है। और हमने जो इनके ख्वाजा आसिफ को भी पकड़ना है, राना सनाउल्लाह को भी पकड़ना है, शायद खान अब्बासी को भी पकड़ना है, मुफ्ती इस्माइल को भी पकड़ना है, हर एक शख्स को पकड़ लो। इनको जो है हनीफ अब्बासी को जो है वो सजा दो, उसको फांसी दो। ये इस हद तक गए थे। अब इनके यानी आपके देखे ना, सिंध में इधर है तो इनके कौन सा रहनुमा जेल के अंदर है, पंजाब में इनके कौन सा रहनुमा जेल के अंदर है। ये जो इंतकामी कार्रवाई है इसने की थी, जिस तरह इसने खत्म किया था मुस्लिम लीग ने, उनको खत्म करने की कोशिश की थी। जिस तरह जो है ये कहता था कि जी मैं ऐसे ही उतारूंगा, जिस तरह ये कहता था कि वहां कैमरे लगाओ ताकि मैं देखूं उनको क्या अजियत दी जा रही है। ख्वाजा आसिफ बूढ़ा आदमी जो है उसको कंबल नहीं दे रहे थे सर्दी में। ठीक है, आपको मैं थोड़ा सा रोकूंगी, खत्ता करामी की माजरत, क्योंकि हमें पीटीआई से ज्वाइन किया मोहम्मद यूसुफ खान, रहनुमा पीटीआई हैं ये। सर अस्सलाम वालेकुम, बेहद शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। बड़ी देर की मेहरबान आते आते हम चाह रहे थे कि आपका भी मौक़िफ़ आ जाए, तो चलिए शुक्र है आपने ज्वाइन कर लिया। सर आप लोग चाहते हैं कि जेल में सियासी गुफ्तगू हो, तो क्या ये कानूनी हक है या ये लेवरेज आप लोग चाह रहे हैं? क्योंकि यही आपके बानी जो है जब वो इक़्तिदार में थे तो उनका बड़ा सख्त मौक़िफ़ था, वो ये कहते रहे अपने स्पीचेस में, अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में, और उन्होंने बैरून मुल्क जाके भी ये कहा कि एक आम शहरी में और एक कैदी में डिफरेंस होता है, मैं जाके एसी भी निकलवा दूंगा। यहाँ आपके जो बानी हैं उनको तो तमाम तर सहूलियात भी मैसर हैं, तो उसके बावजूद आप लोग का जो ये रवैया है कि आप लोग एहतजाज की धमकी दे रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि हाउस नहीं चलने देंगे, तो ये किस किस्म का रवैया है? ये क्या आप लोग आगे की स्ट्रैटेजी क्या है? और जब से सुहेल आफरीदी साहब आए हैं तो जो सूबा है वो तो यकसर निगलेक्ट हो रहा है और आप लोग सिर्फ इसी पे फोकस किए हैं कि आप लोग की मुलाकात करा दी जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेबी, सबसे पहली बात है ना कि एक कैदी के साथ कानूनी आईनी वो हक रखता है कि उसकी मुलाकात हो और वैसे भी 14 दिन के बाद हर कोर्ट वाले मुलजिम को अदालत मतलब लेना जाता है कि वो खुद देख ले कि उसकी मतलब सेहत किस तरह है। ये कभी भी पाकिस्तान में इस तरह मतलब चाहे पीपल्स पार्टी वाले, चाहे मुस्लिम लीग वाले, चाहे और पार्टी वाले, मुलाकात में कभी भी पाबंदी नहीं लगी। और ये डरे हुए लोग हैं, ये घबराए हुए लोग हैं ताकि अगर उसकी मुलाकात हो जाए तो उसकी बात लोग मानी जाती है। वाहिद एक ही लीडर है जिसका नाम है इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब, कि उस पे मतलब लोग भरोसा करते हैं, ट्रस्ट करते हैं, जो भी वो बात बोलते हैं वो सच बोलते हैं। अगर उसने कहा कि मतलब ये करप्ट लोग है, इसमें तो कोई शक नहीं। अदलिया ने कोर्ट ने इनको सजाएं दी है, कोर्ट ने मतलब जो बाहर के जो केस थे ना, ये जो बागे होते हैं, बानी पीटीआई को भी तो कोर्ट ने सजा दी है, कोई गवर्नमेंट ने थोड़ी दी है, उनका भी तो अदालत में केस चला, उनको भी वहीं से सजा हुई है। मेरी बात सुन, नहीं ये इस तरह केस देखो, उसके केस लगते नहीं है, लगने दो ना, उसके ऊपर लगने दो ना केसेस है ना, उसको सफाई का मौका नहीं दे रहा है। इस तरह केसेस कभी भी पाकिस्तान की किसी भी सियासी पार्टी के साथ इस तरह नहीं हुआ है। वो अपोजिशन वाले खुद भी मतलब ये तस्लीम करते हैं कि वो करप्ट नहीं है। आज तक मुझे बताए कि इमरान खान के नाम पे कौन सी एक चीज हमें बताएं
کہ اس نے بحیثیت پرائم منسٹر کسی چیز کا فائدہ لیا ہو, کوئی فلیٹ اس کے نام پہ ہو, کوئی چیز اس کے نام پہ ہو, ہمیں یہ بتائیں. کم از کم اتنا تو فرق کرنا چاہیے, میڈیا والوں کو بھی کم از کم فرق کرنا چاہیے کہ اس کے نام پہ کیا چیز ہے, ہمیں یہ بتائے. ان کے خاندان کے نام پہ کیا چیز ہے, ایک ہی چیز بتائیں. تو یہ تو اگر اس کا معاملہ آپ زرداری کے ساتھ یا نواز شریف یا شہباز شریف یا اس کے خاندان کے ساتھ کرتے, یہ بھی میں کہتا ہوں یہ بھی زیادتی ہے. اور یہ تو کبھی بھی نہیں ہوا کرتا کہ کسی کی ملاقات پہ مطلب آپ پابندی لگائیں, تو آپ ان کے روح سے اتنا ڈرتے ہیں, اتنے گھبرائے ہوئے ہیں, تو آگے آپ ملک کی طرح چلائیں گے. ایک وزیر اعظم خود کہتا ہے میں پوچھ کر بتاؤں گا, اور میں یہ کہتا ہوں کہ مسلم لیگ کی تو بڑا کہ بہت نقصان ہو رہا ہے نا, وہ تو بغیر ووٹوں کے مطلب یہ ان کی عادت پڑ جائے گی کیا وہ جیت جائیں گے, وہ تو الیکشن نہیں کرتے, الیکشن سے فرار ہوتے ہیں. یہ تو ان کے مستقبل تاریخ نظر آ رہی ہے. کب تک یہ مطلب اس طرح یہ ظلم کرتے رہیں گے. لیکن ابھی جو بائی الیکشن ہوئے اس میں تو 360 پورا گھوم گیا نقشہ محمد یوسف صاحب, مطلب obviously کلین سویپ کیا ہے پی ایم ایل این نے. تو آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں اس وقت آپ کی جو سیاست ہے وہ پس پش جاری ہے یا لوگوں کا ٹرسٹ آپ میں سے تھوڑا سا شیٹرڈ ہو رہا ہے؟ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اس طرح یہ ان کی ابھی عادت پڑ جائے گی مفت میں مطلب اس طرح لکھوانا. یہ تو جمہوری طریقے کے بالکل برخلاف 17 سیٹوں کو 180 سیٹیں دی ہیں, ابھی 200 کے اوپر دے دیے ہیں. نہ کوئی الیکشن ہو رہا ہے, ہری پور کا الیکشن دیکھ رہے 26,000 سے جیتنے والا بندہ مطلب وہ 26,000 سے ہار جاتا ہے. یہ کوئی قانون ہے. تو اس کا کیا وجہ ہے سر؟ آپ لوگ کیا ڈیلیور نہیں کر پائے, کیا وجہ ہے؟ جو آپ لوگوں کا گڑھ تھا وہاں سے بھی آپ لوگوں کو شکست کا سامنا کرنا پڑا. نہیں, ہم نے شکست نہیں کی. کس نے کہا آپ شکست تسلیم کیا ہم نے؟ سر آپ تسلیم نہیں کر رہے وہ الگ بات ہے, لیکن شکست تو ہوئی ہے نا. جو الیکشن کے ریزلٹس ہیں وہ تو یہی بتا رہے ہیں. وہ جس طرح یہ الیکشن کمیشن بنا ہے, جس طرح یہ عدلیہ پابند بنا ہے, جس طرح RS کو اس کے پابند بنائی ہے نا, کیا اس چیز کو ہم تسلیم کریں؟ یہ جو ترمیم پہ ترمیم لا رہے ہیں اپنے لیے, دنیا میں کبھی سرٹیفائڈ چور ہوتے ہیں اس طرح کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ آرمی چیف کو مطلب آپ سرٹیفکیٹ دے دیں, صدر کو آپ سرٹیفکیٹ دے دیں کہ آپ جتنا چوری کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے. آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. یہاں وقت بریک کا, بریک سے واپس آئیں گے تو مزید گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. اسٹے ود اس. ناظرین پروگرام کے سلسلے آگے بڑھاتے ہیں. فہیم صدیقی صاحب ہمارے ساتھ اگر موجود ہیں تو سر یہ بتائیے کہ اگر جو ملاقات ہے وہ عدالت کے حکم پہ ہونی ہے تو پھر سیاسی بیانیہ اور قانونی حکم میں تضاد کس طرح سے پیدا ہوا؟ دیکھیں بات میں نے اس کا جواب میں تھوڑی دیر پہلے دے چکا ہے کہ جناب جب حکومتی ادارے جو بھی ہوتے ہیں, چاہے وہ جیل ہو, پولیس ہو یا کوئی بھی ہو, وہ عدلیہ کے ماتحت نہیں ہوتے, وہ حکومت کے ماتحت ہوتے ہیں. اور جو کچھ بھی ہو رہا ہے ظاہر ہے وہ حکومت کے کہنے پر ہو رہا ہے, حکومت کے بل کے اوپر ہو رہا ہے. اب میرے جو دوست ہیں جو ابھی آپ کے پروگرام میں موجود ہیں, وہ جو پاکستان کی بھی معیشت کے اوپر بات کر رہے تھے, کہہ رہے تھے کہ بہت زیادہ بہتر ہو گئی, تو میں ان کے سامنے جو ایک چیز رکھنا چاہوں گا. تو ہم نے 2 سال پہلے 20 جون 2023 کو SIFC بنایا تھا ایک ادارہ, اور اس کے بنانے کے اس کے سربراہ ہیں وہ جناب لیفٹیننٹ جنرل ہے نیشنل کوآرڈینیٹر لیفٹیننٹ سرفراز احمد صاحب. جی بالکل. انہوں نے اب یہ کہا ہے, خود ان کی زبان سے یہ بات سامنے آئی ہے پاکستان بزنس کونسل کے فورم پر, کہ پاکستان میں جو خطرناک حد تک بلند ٹیکس پالیسی ہے یعنی سپر ٹیکس اور جو غیر مستقل حکومتی فیصلے ہیں وہ زہر ہیں, اور اسی نے جو ہے لوکل اور انٹرنیشنل انویسٹر کو ملک سے دور کر دیا ہے. اور 2 سال میں SIFC کے قیام کے باوجود بزنس اور انویسٹمنٹ کلائمیٹ میں کوئی بڑی بہتری نہیں آئی ہے. ٹھیک, ہمارا جو FDI ہے وہ $1.5 بلین پر جمع ہوا ہے, اور مینوفیکچرنگ سیکٹر کی جو پرائیویٹ انویسٹمنٹ ہے وہ بھی آدھی رہ گئی ہے. بالکل ایسے ہی. کہاں ہے وہ اشاریہ جن کی بات ہوتی ہے کہ جناب معیشت بہتر ہوتی جا رہی ہے؟ یہ SIFC کے نیشنل کوآرڈینیٹر لیفٹیننٹ جنرل سرفراز احمد صاحب کہہ رہے ہیں, میں نہیں کہہ رہا اپنی طرف سے. بالکل. اور پاکستان بزنس کونسل کے فورم پر کہہ رہے ہیں وہ. تو کہاں ہے معیشت کی بہترین اشاری ہے؟ فہیم آپ سے سوال دوبارہ کرنے کا مقصد یہی تھا. تعلق ہمیں نہیں جاننا کہ عمران خان سے ملاقات کرائی جا رہی ہے نہیں کرائی جا رہی, ہمیں نہیں پڑھنا اس میٹر میں. ہمیں صرف اور صرف اس عوام کا بہتر مستقبل چاہیے, اور بطور صحافی ہمارا
पॉइंट ही यही होता है कि यार इस मुल्क का सोचें ये बिल्कुल सियासतदान। एग्जैक्टली ये जिस जंग में उलझे हुए हैं, ये जंग हमारे लिए बिल्कुल भी रिलेवेंट नहीं है, ये इररिलेवेंट है अवाम के लिए। अवाम की बात करें, अवाम के मसाइल की बात करें, उन लोगों फ़हीम की आपसे बात ये करें सवाल जो दोबारा कितना दोहराने का मकसद ही यही था, क्योंकि कादिम साहब यही कह रहे हैं कि जी वो तो अदालत से जाए, अदालत से रुजू करें। तो ऑब्वियसली जब ये बात आपको, मुझे और एक आम आदमी को भी पता है कि जो जेल इंतजामिया है वो ऑब्वियसली गवर्नमेंट के अंडर ही आ रही है ना, तो वो पूछ रहे हैं कि क्यों नहीं मिलने दिया जा रहा। दूसरी एक अहम बात जो आपने अभी ये सारी डिटेल्स बताई, प्लस अभी IMF की रिपोर्ट भी आई, उन्होंने भी कहा सर आप लोगों ने IMF की रिपोर्ट भी जब वहां से आप लोगों के पास दबाव पड़ा तब आपने शाये की, हालांकि जून में जुलाई में जो है, इफ आई एम नॉट मिस्टेकन, तो वो रिपोर्ट आ गई थी। तो उन्होंने ये शर्त रखी कि अगर आप लोग ये जब तक रिपोर्ट शाये नहीं करेंगे हम आपको नेक्स्ट जो किस्त है वो नहीं देंगे। तो सर ये सारी चीजें हैं, फिर उस पर आप लोग ये जो है इसकी शादियाने बजा रहे हैं कि जी आप लोग ठीक है, आप लोग डेवलपमेंट लेवल पे काम कर रहे होंगे, लेकिन सर फिर स्टिल वही बात है कि चाहे वो सिंध हो चाहे वो वहाँ पे पंजाब हो, सर हुकूमत जो है वो डिलीवर तो कर रही है, लेकिन किसको डिलीवर कर रही है वो समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि आम आदमी पिस रहा है सिंध में भी और पंजाब में भी, माजरत के साथ। एक कंपोटेंट एक इदारा है, ठीक है जी आप फ़हीम साहब को बताएं कि आप जरा गूगल करें, 38 अरब डॉलर के रेमिटेंस आए 2024-25 में, 32 बिलियन डॉलर्स के जो है एक्सपोर्ट हुआ। मैं आपको बताता हूँ, हमने इंपोर्ट जो है कर्टेल किया 59 बिलियंस का, हमें करंट अकाउंट सरप्लस 2 बिलियन डॉलर्स मिले। आपका जो है जो डॉलर की कीमत है उसमें इस्तेहकाम है। आप यहाँ पे कराची बैठे हैं, आपका जो है स्टॉक एक्सचेंज 1,66,000 पे है जो 40,000 था। आप फिगर ये देखें, एक चीज को आपको ये देखें कि लास्ट ईयर, मैं आपको बताता हूँ फ़हीम भाई, एक मिनट फ़हीम भाई, मैं आपको बताता हूँ। फ़हीम साहब पॉइंट इनका ले लीजिए, फिर मैं आपकी लास्ट ईयर आपका टेक्सटाइल इंडस्ट्री का टेक्सटाइल है, टेक्सटाइल गुड्स हैं उनका, आप गूगल कर दें, 16 बिलियन डॉलर का आपका इंपोर्ट वो एक्सपोर्ट है। आप जो है 5 बिलियन का आपका राइस एक्सपोर्ट है लास्ट ईयर आपका 4 बिलियन डॉलर का IT एक्सपोर्ट है जो 41% है। तो अच्छा, डिटेल आप दे रहे हैं, इससे आम आदमी को कोई फायदा पहुंच रहा है? मुझे ये बता दें सर। अगर राइस जो है किसने उगाने हैं, कौन बेचता है? ये टेक्सटाइल इंडस्ट्री में गरीब आदमी काम करता है ना, आप वहाँ पे इंडस्ट्री चल रही है, काम तो कर रहे हैं लेकिन उसको सहूलियात कोई नहीं है। देखें सहूलियात हम दे रहे हैं ना, हम महंगाई आप देख लें सर कहाँ मैं आपको बताता हूँ कहाँ पहुँच गई है। महंगाई 38% थी, अभी है 6% पे है। उसका इम्पैक्ट नजर नहीं आ रहा ना आम आदमी की जिंदगी में, कोई इम्पैक्ट नजर नहीं आ रहा। 3400 रुपए का आटा था 20 किलो का, आजकल क्या है अब 2200 रुपए का है। तो हम कोशिश कर रहे हैं, हम जो है बिजली की कीमतों में अब इजाफा नहीं होने दे रहे हैं, हम लोगों को फायदा दे रहे हैं, हम लोगों को स्किल दे रहे हैं कि वो उस पे जो है वो काम कर सकें। अब मेरे यूसुफ भाई साहब ने कहा कि नवाज वो झूठ नहीं बोलता, इमरान खान ने कहा 1 करोड़ नौकरियां दूंगा, 50 लाख घर बनाऊंगा, वजीर आजम हाउस जो है यूनिवर्सिटी बनेगी, गवर्नर हाउस बिल्डोज होंगे, 200 अरब डॉलर जो है वो आएगी, और जो अमेरिका की IMF के मुंह पे 100 अरब डॉलर मारेगी और 100 अरब जो है लोगों पे खर्च करेगी। चोरी की जो है तोशाखाना में जो खाना काबा की गड़ी थी ना, जो उसकी अक्स की गड़ी, वो तक बेच दी, गुलदान तक जो है वो तकरीबन बेच दिया। अच्छा 240 कनाल जमीन ले ली बनीगाला में फरक होगी के नाम, 250 कनाल जमीन ले ली एयरपोर्ट, किससे लिया? मलक रियाज से। 480 कनाल जमीन ले ली कहां से? वो ये झेलम में ली, अलखादर यूनिवर्सिटी बनाई। अच्छा जमान पार्क, इतना बड़ी चोरी, इतनी बड़ी डकैती नहीं जो सर आप लगे हैं ना यार, सुन तो लेना, मैं आपकी बातों में नहीं बोला, मैं आपकी बातों में नहीं कर रहा। अच्छा जी यूसुफ से मैं आ रही हूं आपके पास, की लैया में 15,000 एकड़ जमीन ली इमरान खान के दौर में, कितनी मिली है पता है आपको? 5,000 रुपए एकड़। वो ये जो इनकी हुकूमत है 2800 अरब रुपए के ऑडिट पेरे लगे, 2800 अरब डॉलर। आपके 4 मेट्रो बनी है 130 अरब रुपए, 90 अरब रुपए में, इन्होंने एक मेट्रो बनाई है 190 अरब में। डकैती मारी उसमें आपके सर, उनके बाद सुनामी बिलियन, ये तो डकैतियां मारते रहे। ठीक है, पॉइंट टेकन खादिम साहब जी। यूसुफ बताइए, आप कुछ कहना चाह रहे थे? ये जो इन्होंने पूरा शजरा खोल के रखा है, अभी सामने पंडोरा बॉक्स खोल के बैठे हैं खादिम साहब, क्या कहेंगे आप? मोहम्मद यूसुफ साहब आपसे मुखातिब हूँ। वोट एक नासब तो ये तो आए नहीं, इनको बस ये एक मतलब चीज दिया है कि तुम इस तरह बोला करो, मुल्क के लिए तो ये तो कोई सोचता नहीं, ये वोटों से आए नहीं ना, जो उसको मतलब शपथनामा पेश करते हैं बस वही पे वो चले रहते हैं ना। जो एक बंदा वोट से आया है तो वो आवाम के क्या सोचेंगे? महंगाई किस कदर मतलब आसमान को चूम रही है। नहीं यूसुफ खान साहब, ये जो अभी इन्होंने सब गिनवाए
ٹھیک ہے، یہ سارے یہ توشہ خانہ کیس کے حوالے سے، اس گھڑی کے حوالے سے 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے بانی پی ٹی آئی پہ، اور دیگر چیزیں انہوں نے گنوائی ہیں. تو سر اس کو آپ اس کو ڈینائی کر رہے ہیں آپ؟ بالکل ہم ڈینائی اس لیے کرتے ہیں کہ دیکھو عدالت ہیں، مطلب اس کو کوئی ثبوت ہے. دیکھو اب عدالت کیسے لگتے نہیں، واٹس ایپ پہ فیصلے آتے ہیں، واٹس ایپ پہ مطلب فیصلے ہوتے ہیں، اس طرح تو کوئی نہیں کرتا، کسی کا سنتا نہیں ہے. ہمارے وکیلوں کو اندر جانے نہیں دیتا ہے، ہمارے وکیلوں کو اجازت نہیں ہوتی. جب تاریخ یوسف خان صاحب کیسی بات کر رہے ہیں؟ بیرسٹر گوہر تو جاتے رہے ہیں اور وہی تو پیغامات لے کے باہر آتے رہے. آپ کہہ رہے ہیں وکیلوں کو ملنے نہیں دیا جا رہا. 6 مہینے سے بیرسٹر گوہر کی ملاقات نہیں ہوئی ہے. بہن آپ کس طرح بات کرتے ہیں؟ نہیں، یہ تو امر ہونا. آپ کہہ رہے ہیں ملنے نہیں دیا جاتا وکیلوں کو، تو بیرسٹر گوہر تو جاتے رہے. کس نے کہا 6 مہینے سے اس کی ملاقات نہیں ہوئی؟ سر میں ابھی مہینے دن اور سال نہیں گنوا رہی، میں آپ سے صرف یہ عرض کر رہی ہوں کہ ملاقات آپ نے کہا وکیلوں کو ملنے نہیں دیا جا رہا، تو اس پہ میں عرض کر رہی ہوں کہ بیرسٹر گوہر وہی تو پیغامات لے کے باہر آتے تھے بانی پی ٹی آئی میری بات سنیں، مجھ سے پوچھے تو میری بات سنیں نا. اپنی مرضی کے مطابق مطلب جو اس کے مرضی اس کو اجازت دیتے ہیں، جو اس کو مرضی نہیں اس کو اجازت نہیں دیتے. یہ کوئی طریقہ نہیں کیس، مطلب جو وکیل ہمارے ہوتے ہیں اس کو نہیں کہ کبھی مطلب ایک چھوڑتے کبھی دوسرے سے، وہ بھی مہینوں میں. اب 27 اکتوبر سے ابھی تک اس کی ملاقات نہیں ہوئی، تو کیسے نہیں لکھتے ہیں، کیسے سنے نہیں جاتے ہیں، واٹس ایپ پہ فیصلے آتے ہیں. ان کو یہ خود بھی یہ کہہ رہے تھے کہ ہم پوچھ کر بتائیں گے. ان کے ابھی جو ہمارا بھائی معزز بھائی جو بول رہے ہیں نا، تو یہ پوچھ کر بتانے والے لوگ ہیں. یہ ملک کے لیے کیا سوچیں گے، یہ مہنگائی کے لیے کیا سوچیں گے، یہ عوام کے لیے کیا سوچیں گے، عوام کو کیا ریلیف دیں گے. ابھی جو 553 ارب روپے ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. IMF میں اس کو لیٹر آئی ہے کہ اس کو مطلب جب تک آپ اس کو وہ عوام کو پیش نہیں کریں گے، ہم آگے آپ کو کیس نہیں دیں گے. یہ ان کو شرم آنی چاہیے اس طرح کے کرتوتوں سے، لوگوں کو ورغلانے سے کہ ہم نے فلانے ملک سے یہ وعدے کیے، فلانے سے یہ وعدے کیے، یہ اتنے ارب بڑا آتے ہیں. مجھے بتائیں کہاں کارخانے لگے ہیں، عوام کے لیے کیا ریلیف دے رہے ہیں؟ بجلی کے جو کہہ رہے ہیں، بجلی کے تو لوگ بل ادا نہیں کر سکتے. 40,000 کا تنخواہ میں بل کہاں سے لوگ دیں گے؟ 30-40,000 لوگ دیں. ٹھیک ہے فہیم صدیقی صاحب، اب آپ جواب دینا چاہ رہے تھے کچھ، اور مجھے سمجھ آ رہی تھی کہ آپ کتنا زیادہ کوشش ہوتی ہے. جی آپ اپنا موقف دے دیجیے. کوشش یہ ہوتی ہے جی، میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جب میں کسی موضوع پہ بات کروں تو فیکٹس اینڈ فیگرز کے ساتھ بات کروں. اس لیے میں نے لیفٹیننٹ جنرل سرفراز صاحب کی بات کا حوالہ بھی دیا، جو واضح الفاظ میں کہہ رہے ہیں کہ ہماری جو بلنٹ ٹیکس پالیسی ہے اس کی وجہ سے لوکل اور انٹرنیشنل انویسٹر ملک سے دور ہو گئے ہیں، اور 2 سال میں SIFC کے قیام کے باوجود بزنس اور انویسٹمنٹ کلائمیٹ میں کوئی بڑی بہتری نہیں آئی. یہ بات میں نے نہیں کی ہے، یہ SIFC کے کوارڈینیٹر کہہ رہے ہیں. بالکل آگے سے جواب بھی آیا خواجہ صاحب کی جانب سے کہ میں یہ سرچ کر لوں کہ پاکستان میں جو مہنگائی کی شرح ہے اس میں کمی ہوئی ہے، میں گوگل کر لوں. تو جناب میں نے گوگل کر لیا، اور گوگل مجھے بتا رہا ہے کہ اکتوبر 2025 میں مہنگائی کی شرح میں اضافہ ہوا ہے، 1.8% بڑھی ہے مہنگائی. آپ مجھ سے کہہ رہے ہیں کہ میں گوگل کر لوں، تو پلیز موبائل آپ کے ہاتھ میں بھی ہے، آپ بھی گوگل کر لیجئے. 2025 کے مارچ میں یہ شرح 1.5% سالانہ ریکارڈ ہوئی تھی. جی فہیم، میں نے بھی یہی کہا تھا جسے خواجہ صاحب سے کہ وہ اگر آپ جو یہ فیکٹس اینڈ فگر بتا رہے ہیں اس کا عام آدمی کی زندگی پہ کوئی اثر انداز نہیں رہے. شارٹلی بس میں آپ سے ایک کامنٹ دینا چاہوں گی کہ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. سر آپ کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی نے شہباز شریف پر جھوٹے الزامات لگائے، پھر عدالت اور میڈیا میں الزامات سر کیوں استعمال کر رہے ہیں پھر آپ لوگ؟ دیکھیں میں آپ کو یہ صرف یہ IMF کا بتا دوں، یہ شہباز شریف صاحب نے خود جو ہے IMF کو خط لکھا اصلاحات کے لیے، اور یہ جو 553 ارب روپے ہیں، یہ جو شوگر مل کا جو عمران کے دور میں 2019 میں جو کرپشن میں میں نے تو کوئی الزام نہیں لگایا. آپ اس کو آپ دیکھ لیں، یہ میرا بھائی کہہ رہا ہے نا، پی ٹی آئی نے آپ کو الزام لگایا سر کہ یہ 5,300 ارب روپے کے کرپشن کا الزام لگایا آپ لوگوں کے اوپر. انہوں نے کہا کہ ریکور ہوئے ہیں، آپ نے پڑھا ہے جی، اس نے کہا کہ ریکور ہوئے. اچھا وہ انہوں نے IMF نے کہا کہ اس حکومت نے 553 ارب روپے جو ہے ریکور کیے ہیں، اور انہوں نے اصلاحات جو ہے تجویز کیے، جو شہباز شریف صاحب نے IMF سے خود کہا تھا کہ آپ تجویز کریں تاکہ ہم وہ اصلاحات کریں. اور آپ کو پتہ ہے بہار میں یہاں پہ اصلاحات بہتر ہوئے. اچھا سر پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. فہیم بھائی نے بات کی سر باقی ڈیبیٹ ہم نیکسٹ پروگرام میں کر لیں گے. بہت شکریہ محمد یوسف خان صاحب آپ کا، خادم علی خان صاحب آپ کا،
اور فہیم صدیق صاحب آپ کا جاننے سے پہلے صرف اتنا کہنا چاہوں گی کہ سر ہم نے یہی دیکھا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی ملاقات، احتجاج اور سیاسی بیانیے کس حد تک ملک کی سیاست کو متاثر کر رہے ہیں. اپنا بہت رکھیے گا خیال. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.